बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी पूरी ज़िंदगी खुदा की इबादत और उसकी दी हुई नियामतों में गुजारी। जब उनको नबी बनाया गया तो उन्होंने अपनी कौम को खुदा की इबादत करने और बुत परस्ती छोड़ने की दावत दी। यानी कि आप कह सकते हो अपने खानदान वालों को, अपनी कौम को, सभी को उन्होंने हमेशा यही दी। सालों साल गुजरते रहे, कई सालों तक जनाब हजरत नूह अलैहिस्सलाम खुदा के दीन की तबलीग करते रहे और लोगों को खुदा के अजाब से डराते रहे और उसकी रहमत और मेहरबानी की उम्मीद भी दिलाते रहे। सैकड़ों साल तबलीग के बावजूद उनकी कौम नहीं मानी और खुदा के नबी की अतात और पैरवी करने से इनकार कर दिया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये ऐसी दास्तान है, ऐसा वाक़या है, ऐसा किस्सा है हजरत नूह अलैहिस्सलाम का। तो आपकी कौम ने जब किश्ती भी बना ली मेरे दोस्तों, तो किश्ती में उन्होंने पेशाब किया और पेशाब जब किया तो उनके साथ क्या हुआ, अल्लाह ताला ने कैसे किया। तो दोस्तों, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें जरूर सुने करो। तो हम आपको बताएंगे कि जब उन्होंने टट्टी पेशाब उसी किश्ती में जा के करने लगे और आपकी वो मजाक उड़ाने लगे, बोले कि आप तो नबी थे, आप क्या बढ़ी बन गए, तरखान बन गए या मिस्त्री बन गए। तो कई नस्लें गुजर गई, लेकिन चंद लोगों के अलावा कोई जनाब नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लाया, बल्कि वो मुशरिक और काफिर कौम अपनी औलाद से भी यही वसीयत करती थी कि नूह अलैहिस्सलाम की बात ना मानना और उनसे मुकाबला करना। वो इतने ज़्यादा कट्टर और जिद्दी हो गए कि जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम कुछ कहते तो वो लोग कानों में उंगलियां डाल देते या अपने सर और चेहरों को कपड़े से चपाट लेते और चारों तरफ से इतना बांध लेते कि कोई हवा भी अंदर नहीं जा सकती और जिससे कि कुछ सुन ना पाए। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम हमेशा उनसे कहते, ए लोगो, तुम मेरे खानदान और कबीले के अफराद हो, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, दुश्मन नहीं हूँ। क्यों मेरी बात को नहीं मानते? मैं अल्लाह का नबी हूँ, तुम सबको खुदा की तरफ बुलाता हूँ और बुत परस्ती तरक करने की वसीयत करता हूँ। अगर तुम लोग खुदा को मानो और ज़िंदगी की कामयाबी के असूलों के मुताबिक ज़िंदगी बसर करो तो खुदा तुम्हें माफ़ कर देगा और तुम सबको सेहत सलामती, लंबी उम्र और खुशबख्ती अता फरमा दे। अगर तुम अपने खुदा से करीब करोगे तो जहन्नुम की आग से महफूज रहोगे और खुदा की तरफ तुम्हारे ऊपर खैर व बरकत होगी और रहमत की बारिश होगी। तुम्हारे खेत सरसब्ज शादाब हो जाएंगे और तुम खुदा की बेशुमार नियामतों से फ़ायदा उठा सकोगे। खुदा की तरफ पलट आओ, वो खुदा जिसने हमको, तुमको और पूरी दुनिया को पैदा किया और इंसान को अकल व फिक्र जैसी नियामत देकर उसे इज्जत बख्शी। मगर अफसोस उन नादानों, उन काफिरों, मुश्रिकीनों ने, नाशुक्रे लोगों ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बातों पर ध्यान नहीं दिया और उसी तरह कुफर, शिरक, गरूर और बदबख्ती में जिंदगी बसर करते रहे। बल्कि उनकी गुस्ताखी उस हद तक बढ़ गई कि जनाब नूह पर पत्थरों की बौछार करने लगे। मेरे प्यारे दोस्तों, वो बर्दाश्त करते रहे, बल्कि उन लोगों के लिए दुआ करते रहे, खुदाया उन लोगों को की हिदायत फरमा जो नादानी की वजह से मेरे मुखालिफ कर रहे हैं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने हिदायत की तरफ बुलाते रहे, लेकिन ये नादान, ये काफिर लोग, अफराद वो दिन ब दिन उनकी और ज़्यादा परेशान करने लगे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के साथियों ने उनसे कहा, आप अल्लाह के नबी हैं, उन लोगों के लिए बद्दुआ कीजिए।
تو حضرت نوح علیہ السلام بھی اب ان کے رویے سے، کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام کی بہت زیادہ عمر تھی دوستو، بہت سی روایت میں 2000 سال 5000 سال لوگ بہت ساری روایت کرتے ہیں، لیکن بالکل پکا پختہ کسی کے پاس ثبوت نہیں ہے، لیکن عمر مبارک حضرت نوح علیہ السلام کی تمام نبیوں سے زیادہ۔ تو میرے دوستو، جب ان کا رویہ دن پہ دن بڑھنے لگا اور زیادہ تنگ کرنے لگے تو انہوں نے خدا کی بارگاہ میں عرض کی، خدایا میرے مدد فرما اور کافروں کو اس زمین سے نست و نابود فرما۔ خدا نے ان کی دعا قبول کر لی اور عذاب خدا کے آثار ظاہر ہونے لگے۔ 40 سال تک ان لوگوں کے یہاں کسی بھی بچے کی ولادت نہیں ہوئی۔ دیکھو جب بد دعا کی تھی، 40 سال تک کوئی بچہ نہ پیدا ہوا، ہر جگہ فات پڑ گیا، سوکھا پڑ گیا، سب کچھ کھلیان جانور مرنے لگے کہ ساری دولت ختم ہو گئی میرے دوستو آپ کی قوم کی۔ تو جناب حضرت نوح علیہ السلام نے سوچا مصیبتیں میں گرفتار ہونے کی وجہ سے اب شاید لوگ میری بات مان جائیں گے، اس لیے پھر سے انہوں نے خدا کے دین کی طرف بلایا، لیکن ان کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگی اور اپنی بات برابر ایسے ہی اٹے رہے میرے پیارے دوست۔ خدا نے حضرت نوح علیہ السلام کو وحی بھیجی، اب ہمارے حکم سے اور ہمارے سامنے کشتی بنائے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے حکم سے شہر سے کچھ دور جا کر کشتی بنانے میں مشغول ہو گئے۔ لوگ وہاں آتے تھے اور جناب نوح علیہ السلام کی مذاق اڑاتے تھے، اور تو اور اتنے حد سے بڑھ گئے کہ لوگ ان کے کشتی میں آتے اور ٹٹی پیشاب کرتے۔ ان کی کشتی بن رہی تھی اور مذاق اڑاتے کہ تم یہ کیا کشتی بنا رہے ہو، کیا کرو گے، اور لوگ وہیں ٹٹی پیشاب کرتے۔ تو کل تک تو تم کہتے تھے میں خدا کا پیغمبر ہوں، اور آج بڑھئی یعنی کہ ترخان بن گئے ہو، دریا اتنی دور کشتی کیوں بنا رہے ہو؟ اور میرے پیارے دوستو، حضرت نوح علیہ السلام ایک کان سے ان کی باتیں سنتے اور نکل جاتے، اور انہوں نے اتنی حد کر دی، کشتی بن رہی تھی، ابھی بنی بھی تیار نہیں ہوئی، بنتی رہی تو یہاں کے لوگ کشتی میں جا جا کے ٹٹی پیشاب پخانا سب کچھ جو ان کے دل میں آیا وہ کر رہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک ایسی بیماری ڈالی کہ ایک بوڑھا بولا کہ میں بھی حضرت نوح کی کشتی میں ٹٹی پیشاب کروں گا، اور جب وہ وہاں گیا ان کو کھجلی کی بیماری، پھوڑے پھنسی نکلنے لگے، اور جب وہ بوڑھا گیا تو اس بوڑھے میں جب اس ٹٹی پیخانے کشتی میں پیشاب میں گرا اور تو وہ ٹھیک ہو گیا، اس نے رکا مچا دیا، وہاں پہ شور اٹھایا کہ میں تو اسی ٹٹی سے صاف ہو گیا، اسی ٹٹی سے میری بیماری ختم ہو گئی۔ تو تمام اس قوم کے لوگ اس ٹٹی کو پی بھی لیا، کھا بھی لیا، اپنے مل لیا، اور کشتی بالکل صاف ستھری کر دی انہوں نے۔ تو یہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ جب کسی کو عذاب ڈالتا ہے کیسے ہوتا ہے۔ تو جب کشتی بن گئی تو خدا نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ تمام جانوروں کو، یعنی کہ جو بھی جانور ہے ان کا جوڑا، دو جوڑا نر اور مادہ اپنی کشتی میں بلاؤ اور سوار کر لو اور میں چلو۔ تو 7 کشتی میں سوار ہو جائیں سب لوگ کشتی میں، جو آپ نے ایمان بھی قبول کر لیا تھا، جو حضرت نوح علیہ السلام کی پیروی کرنے لگے تھے، وہ سب کشتی میں بیٹھ گئے، سب لوگ کشتی میں سوار ہو گئے۔ کچھ دیر بعد بادل آسمان سے گرجنے لگے، جب تک یہ بیٹھ رہے تھے، اور بارش ہونے لگی، زمین سے پانی ابلنے لگا، اور اس طرح سے ایک سیلاب بن گیا۔ لوگ یہ دیکھ کر پریشان ہو گئے اور ادھر ادھر بھاگنے لگے، لیکن اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ سیلاب چاروں طرف سے ان کو گھیر چکا تھا اور بڑھتا ہی جا رہا تھا، لیکن یہاں پہ جب سبام حضرت نوح علیہ السلام اپنی کشتی پہ سوار ہو گئے تو حضرت نوح علیہ السلام نے دیکھا ان کا بیٹا کنعان نام کا بیٹا تھا، وہ بھی سیلاب میں پھنس چکا ہے۔ انہوں نے بیٹے کو آواز دی، آؤ ہمارے ساتھ چلو میں سوار ہو جاؤ، ورنہ ڈوب جاؤ گے، سیلاب میں تباہ ہو جاؤ گے۔ اس نے کہا میں پہاڑ کی سب سے اونچی چوٹی پہ چڑھ جاؤں گا اور اپنے آپ کو بچا لوں گا، لیکن آپ کے ساتھ نہیں آؤں گا، وہ بھی اسی قوم کے ساتھ ایسے ہی نامردود ہوگا۔ تو جناب حضرت نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو جواب سن کر مایوس ہو گئے اور انہوں نے ہاتھ اٹھا دیے
खुदाया मेरा बेटा भी मेरे खानदान में से है, तेरा वादा हक है और तू बेहतरीन फैसला करने वाला है। खुदा की तरफ से जवाब मिला, वो तुम्हारा अहल नहीं है, क्योंकि उसने तुम्हारी मुखालफत की और सीधे रास्ते गुमराह हो गया। किश्ती एक पहाड़ की तरफ चल पड़ी। बहुत बताते हैं 40 दिन क्या 4 महीने तक दोस्तों, बहुत सी रिवायतों में आता है बरसात पड़ी, तमाम दुनिया ख़त्म हो गई। उस ज़माने की दोस्त हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, किश्ती चलने लगी, बढ़ने लगी। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जब बहुत टाइम बारिश रुक गई तो एक कबूतर को भेजा। कबूतर ने बताया कि नहीं, ज़मीन अभी बाकी है। तो बस हज़रत किश्ती एक पहाड़ की चोटी पर जाकर रुक गई। खुदा के हुक्म से आसमान पानी बरसना बंद हो गया। ज़मीन ने भी सारा पानी अपने अंदर जज़ब कर लिया। सब लोग खुशी खुशी किश्ती से उतरने लगे। मेरे प्यारे नाजरीनों, उतरने लगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम सैकड़ों साल तक जिंदा रहे और खुदा का पैगाम लोगों तक पहुंचाते रहे। एक दिन खुदा का एक फरिश्ता जनाब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास आया कि अब तुमको अल्लाह ताला ने बुलाया है, तुम्हारी नबुवत भी ख़त्म हो गई, तुम्हारा सब कुछ ख़त्म हो गया। और उनका फौत हो गई। आमीन।